अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस सियासी जमात के विंग की तकरीब में शिरकत पर वज़ीर आज़म इमरान खान को नोटिस जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का ज़ेरे समात मुकदमे में एडवोकेट जनरल पंजाब के पेश न होने पर बरहमी का इजहार। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि एडवोकेट जनरल कन्वेंशन सेंटर में होने वाले सियासी इज्तिमा में बैठे रहे और अदालत में पेश न हुए। एडवोकेट जनरल पूरे सूबे का होता है या किसी सियासी जमात का नुमाइंदा। अदालत ने कहा कि वजीर आजम पाकिस्तान पूरे मुल्क का वजीर आजम होता है। वजीर आजम किसी जमात या ग्रुप के साथ खुद को नहीं जोड़ सकते। अदालत ने मखसूस सियासी जमात के विंग की तकरीब में शिरकत पर वजीर आजम को भी नोटिस जारी कर दिया, जबकि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को भी मामले पर मुआवनत के लिए नोटिस जारी किया गया। अदालत ने वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल, सदर सुप्रीम कोर्ट बार और एडवोकेट जनरल पंजाब को तलब कर लिया। सियासी जमात की तकरीब के लिए सरकारी इमारत कन्वेंशन सेंटर का इस्तेमाल कैसे हुआ? इस्लामाबाद की इंतजामिया बताए, क्या कन्वेंशन सेंटर में फीस अदा की गई? जस्टिस काजी ने कहा कि क्या वजीर आजम का मयार इतना कम है कि वो खुद को किसी एक जमात से वाबस्ता करे? क्या कोई जज भी किसी सियासी जमात के पैनल का फंक्शन ज्वाइन कर सकता है? क्या कोई जज भी ऐसी हरकत कर सकता है? इस पर कानूनी मयार क्या है? जस्टिस फाइज ईसा ने मजीद रिमार्क्स दिए कि एडवोकेट जनरल पंजाब प्रोफेशनल जिम्मेदारियां अदा करने के बजाय एक सियासी जमात की तकरीब में बैठे हैं। कराची के शहरी एहतियात करें। महकमा मौसमियात ने शहर में हीट वेव के दौरान पारा 42 डिग्री तक जाने का इम्कान जाहिर कर दिया। डायरेक्टर महकमा मौसमियात के मुताबिक खलीज बंगाल में हवा का कम दबाव डिप्रेशन में तब्दील हो चुका है और ये डिप्रेशन मशरकी भारत में है, जो मशरकी भारत के साहिली इलाकों में बारिश बरसा सकता है और डिप्रेशन वस्ती भारत तक आ सकता है, जबकि पाकिस्तान के साहिली इलाकों को इस डिप्रेशन से बराह रास्त खतरा नहीं। डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज ने कहा कि कराची आइंदा 5 से 7 रोज के दौरान हीट वेव की लपेट में रहेगा। दिन के औकात में समंदरी हवाएं बंद रहेंगी और मैदानी इलाकों से गर्म और खुश्क हवाएं चलेंगी। सरदार सरफराज ने बताया कि हीट वेव के दौरान दिन के औकात में दर्जा हरारत 39 से 40 डिग्री तक जाने का इम्कान है, जबकि 14 से 16 अक्टूबर के दौरान पारा 42 डिग्री को छू सकता है। डायरेक्टर महकमा मौसमियात ने शहरियों के दिन के औकात में बिला जरूरत घरों से ना निकलने की हिदायत की है। मुल्क में कोरोना केसेस में इजाफे के बाद PIA मुलाजमीन के लिए नए SOPs जारी कर दिए गए। तर्जुमान PIA के नए SOPs के तहत तमाम मुतालिका महकमा और अफसरान को सख्ती से अमल दरामद करने के अहकामात जारी किए गए हैं। SOPs के तहत दफ्तरी औकात में फेस मास्क का इस्तेमाल लाजमी है। हाथ मिलाने और गले मिलने पर भी पाबंदी बरकरार है, जबकि खांसी, बुखार और जुकाम वाले अफराद से दूर रहने की ताकीद की गई है और किसी भी मुलाजिम को बुखार, खांसी या नजले पर फौरी छुट्टी या आइसोलेट किया जाएगा। PIA इंतजामिया के मुताबिक ऑफिशियल इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए किया जाएगा, जबकि अहम इजलास में 3 फुट का फासला रखा जाएगा और अहम उमूर की मंजूरी ईमेल्स और ERP सिस्टम के तहत की जाएगी। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान मुनशियात स्मगलिंग में मुलव्विस 3 खवातीन समेत 8 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस हुक्काम के मुताबिक 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में एक बैनल सूबाई गैंग और एक बैनल अजलाई गिरोह पकड़ा गया, जबकि मुकदमात भी दर्ज कर लिए गए। पहली कार्रवाई में पिशावर से इस्लामाबाद, लाहौर और फैसलाबाद मुनशियात स्मगलिंग करने वाला गैंग इस्लामाबाद मोटर इंटरचेंज के करीब पकड़ा गया, जबकि दूसरी कार्रवाई में सियालकोट मोटरवे से पंजाब के मुख्तलिफ अजला में मुनशियात स्मगलिंग करने वाले गैंग को गिरफ्तार किया गया। दोनों कार्रवाइयों में मजमूई तौर पर करोड़ों रुपए मालियत की 38 किलो चर्स, 18 किलो हेरोइन, 24 किलो एफ्यून और शराब की दर्जनों बोतलें बरामद कर ली गईं। मुलजिमान मुनशियात को गाड़ी के मुख्तलिफ खुफिया खानों में छुपाकर स्मगलिंग किया करते थे। हैदराबाद के मारूफ सहाफी राहत काज़मी की तकरीब में एडिशनल IG हैदराबाद रीजन डॉक्टर जमील अहमद ने कहा कि सहाफियों का मुआशरे को संवारने में बड़ा किरदार है। मजीद तफसीलात जानते हैं राहत काज़मी की इस रिपोर्ट में। हैदराबाद के
معروف صحافی راحت کاظمی کی جانب سے دیے گئے استقبالیہ سے بطور مہمان خصوصی ایڈیشنل آئی جی حیدرآباد ریجن ڈاکٹر جمیل احمد نے اپنے خطاب میں کہا کہ صحافیوں کا معاشرے کو سنوارنے میں بڑا کردار ہے اور صحافت ایک انتہائی ذمہ دارانہ و معزز شعبہ ہے جس کو معاشرے کا ہر طبقہ قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ تقریب میں MNA صلاح الدین نے خصوصی شرکت کی جبکہ حیدرآباد کی نامور سماجی شخصیت و تاجر رہنما اسلم خان دیسوانی اور دیگر معززین نے شرکت کی۔ تقریب کے میزبان سینئر صحافی راحت کاظمی نے مہمان خصوصی ایڈیشنل آئی جی حیدرآباد ریجن ڈاکٹر جمیل احمد کا استقبال کیا۔ ان کی تعیناتی سے تاحال مدت کے دوران کرائم پر قابو پانے اور بہترین کمیونٹی پولیسنگ میں اہم رول ادا کرنے پر ان کی کاوشوں اور اقدامات کو سراہا، جبکہ MNA صلاح الدین نے تقریب کو معاشرے میں اپنا کردار ادا کرنے والی شخصیات کا مجموعہ قرار دیا۔ حیدرآباد کی معروف سماجی شخصیت و تاجر رہنما اسلم خان دیسوانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پولیس شعبہ صحافت اور تاجر و عوام مشترکہ لاہ عمل سے خوبصورت معاشرے کی تشکیل کر سکتے ہیں۔ تقریب کے موقع پر شرکاء کو سندھ کا تحفہ اجرک بھی پیش کیا گیا۔ سندھ ترقی پسند پارٹی کی کال پر وفاق کی جانب سے سندھ کے جزیروں پر امکانی قبضہ کرنے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، ادیب، دانشوروں اور وکلاء نے بھی شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں باغی ساگر کی اس رپورٹ میں۔ گورا قبرستان سے ریلی کی صورت میں گورنر ہاؤس تک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جہاں مظاہرین نے گورنر ہاؤس کے سامنے دھرنا دے کر سڑک کو بلاک کر دیا۔ اس موقع پر سندھ ترقی پسند پارٹی کے رہنما ڈاکٹر قادر مکسی، جام عبد الفتاح سمیجو، ڈاکٹر نیاز کالانی، جامی چانڈیو، محبوب عباسی اور دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ حکومت سندھ نے تو سندھ کو مکمل تباہ کیا ہی ہے، مگر وفاق نے بھی سندھ کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ایک طرف سندھ حکومت نے سندھ کے وسائل کو مفت میں بیچ کر سندھ کے ساتھ دھوکہ کیا، تو وہاں وفاق بھی پورے سندھ کے وسائل پر قبضہ کر کے سندھیوں اور سندھ کے وسائل کو مکمل ذرہ ذرہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر سندھ کے وسائل پر سندھ اور وفاق نے اپنی غنڈہ گردی ختم نہیں کی تو احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا۔ ہجرت کر کے آنے والے آبی پرندوں کے عالمی دن پر محکمہ وائلڈ لائف کی بڑی کارروائی۔ محکمہ وائلڈ لائف کراچی اور بدین کی ریڈ پارٹی نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے بدین میں غیر قانونی شکار کیے گئے 167 مرغابی اور آبی پرندے برآمد کر لیے، جبکہ شکاریوں سے شکار کے استعمال میں آنے والے 11 عدد جال بھی برآمد کیے گئے۔ گرفتار کیے گئے 10 شکاریوں کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے پرندوں کو آزاد کر دیا گیا۔ واضح رہے کہ موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی ضلع بدین کے ساحلی علاقوں اور جھیلوں پر آبی پرندوں کی آمد شروع ہو گئی ہے۔ کراچی کے علاقے ابراہیم حیدری میں مختلف ماہی گیر بستیوں کے معززین کا وفاقی حکومت کی طرف سے سندھ کے جزائر کی فروخت کے خلاف احتجاجی جرگے کا انعقاد۔ مزید جانتے ہیں شاہد علی خان کی اس رپورٹ میں۔ جرگے میں بڑی تعداد میں ماہی گیروں نے شرکت کی۔ ماہی گیر معززین میں MPA محمود عالم جاموٹ، پاکستان فشر فوک فورم کے چیئرمین محمد علی شاہ، جان عالم جاموٹ، محقق اور رائٹر گل حسن قلمتی، سہیل جاموٹ اور میر عالم جاموٹ سمیت دیگر نے اپنے اپنے خطابات میں کہا کہ ہم نے اس سلسلے میں ایک کمیٹی تشکیل دی ہے جس کے پلیٹ فارم پر ہم پورے سندھ کا دورہ کریں گے، کیونکہ سارا سندھ ہمارے ساتھ ہے، ہم سندھ سے ہیں اور سندھ ہم سے ہے۔ ماہی گیروں کا روزگار دریا ہے اور یہ سلسلہ آج کا نہیں بلکہ نسلوں سے چلا آ رہا ہے۔ دریا ہی ماہی گیروں کی ثقافت اور زندگی ہے، لہٰذا کسی بھی قسم کا قبضہ یا حق تلفی برداشت نہیں کی جائے گی۔ چاغی میں کیرائی قبیلے نے اپنا سردار منتخب کر لیا۔ اس سلسلے میں دستار بندی کی تقریب منعقد کی گئی جس میں بلوچستان اور گرد و نواح کے علاقوں سے قبائلی عمائدین نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ظاہر شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ نو منتخب سردار علی احمد کیرانی محمد حسنی کو بلوچی دستار پہنا کر باقاعدہ ان کے قبائلی عہدے پر فائز کر دیا گیا۔ دستار بندی کی تقریب میں سینکڑوں افراد شریک تھے جن کی موجودگی میں مہمان
खसूसी सरदार जुल्फ़िकार मोहम्मद हसनी, मीर बशीर अहमद मोहम्मद हसनी, मौलवी अब्दुल रऊफ, सरदार ज़ादा हुमायूं खान मोहम्मद हसनी, हाजी लाल मोहम्मद हसनी, सरदार ज़ादा शराफुद्दीन और दीगर ने फर्दन नए सरदार के सर पर पगड़ी बांधी। तकरीब से खिताब करते हुए हाजी लाल मोहम्मद ने कहा कि बलोच मुआशरे में सरदार की कबायली और मुआशरती अहमियत तस्लीम शुदा है। उनका कहना था कि मोहम्मद हसनी कबीला बलोचिस्तान का सबसे बड़ा कबीला है, जिनके अफराद ईरान, अफगानिस्तान और अंदरून मुल्क के दीगर इलाकों में भी बड़ी तादाद में रहते हैं। मुकर्ररीन ने इत्तेहाद और इत्तेफाक कायम रखने और तालीम के हुसूल पर जोर देते हुए कहा कि नौजवानों के हाथों में बंदूक की बजाय कलम देना चाहिए ताकि बलोचिस्तान तरक्की और खुशहाली की मनाजिल तय कर सके। न्यूज़ बुलेटिन में फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।